बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशआमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर अली आबदी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम कैसे हैं आप? अस्सलाम। खैरियत से? जी बिल्कुल खैरियत से। उम्मीद करते हैं हमारे नाज़रीन भी खैर आफियत से होंगे। और आबदी साहब, बड़ी जल्दी रमज़ान मुबारक का ये महीना गुजर गया, हम तीसरे अशरे में दाखिल हो चुके हैं माशाल्लाह से। और ये खूबसूरत हमारी नशरियात सच टीवी की जानिब से, जिसमें डिफरेंट हमारे सेगमेंट्स और बहुत कुछ माशाल्लाह से इस नशरियात के ज़रिए हम और हमारे नाज़रीन जो हैं वो जान रहे हैं। रोज़ाना इसी टीवी स्क्रीन के ज़रिए हमारे नाज़रीन हमारी सच टीवी की फ़ैमिली का हिस्सा बनते हैं। और रोज़ाना हर ऐसी कहूँ इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो उनके साथ शेयर की जाती है, यकीनन जिनके बारे में हम सबको सीखने की, जानने की, समझने की बड़ी अशद ज़रूरत है। पहला हमारा सेगमेंट माशाल्लाह से हमारे उलमा कराम के साथ होता है, जिसमें एक बहुत ही ख़ास अहम मौजू रखा जाता है, जिसमें डिटेल बात की जाती है। दूसरा हमारा जो सेगमेंट हमारे किचन, जो कि इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से स्पॉन्सर किया गया है, वो भी यकीनन अहम है। तीसरा और आखिरी हमारा सेगमेंट यानी थर्ड एंड फोर्थ बहुत इंटरेस्टिंग क्विज़ और डिबेट भी होता है। तो आज भी आप पूरी ट्रांसमिशन हमारे साथ हुएगा, बहुत कुछ आज भी आप जानेंगे। आज का मौजू क्या है ये हमें बताएंगे अज़हर अली आबदी साहब। जी, जैसा कि आप जानते हैं और हमारे नाजरीन भी जानते हैं कि अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन यासूबुद्दीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत के अय्याम है। माह मुबारक रमज़ान के खुतबे में भी जो खुतबा शाबानिया कहलाता है, सरवर कायनात ख़त्म मरतबत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खुतबे में ख़बर दी थी कि अली यही वो महीना होगा जिसमें कायनात का शकी तरीन शख्स तुम्हारे चेहरे को तुम्हारे खून से खिजाब करेगा और तुम्हारे फर्क अक़दस पर ज़रब लगाएगा। तो वो शख्स शकी तरीन मलऊन तरीन शख्स है हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक के मुताबिक। तो वो वक्त आज का वक्त था जब शहादत हुई। मौला कायनात की फ़जीलत तो बयान होगी, आज कुछ इस बात पर भी गुफ्तगू करेंगे कि उम्मत मुस्लिमा की वहदत और इत्तिहाद के लिए मौला कायनात ने जो उसवा छोड़ा है और बेमिसाल आपकी मसाई जलीला हैं उम्मत को मुत्तहिद रखने के लिए, उस पर भी गुफ्तगू होगी। हमारे साथ जनाब पीर सैयद अली अब्बास हुसैनी साहब मौजूद हैं। आप 21 रमज़ान को हमेशा हमारे मेहमान होते हैं और क्या खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं। और हमारे साथ मौलाना डॉक्टर एजाज़ नगरी साहब मौजूद हैं, फाजिल शख्सियत हैं, मारिफ दीनी को समझते हैं, उनसे भी मौला कायनात इंशाअल्लाह जी। बहुत शुक्रिया आप दोनों मुअज़्ज़िज़ शख्सियत का, आपने हमें आज ज्वाइन किया। नाज़रीन, हमेशा की तरह हमारी इस खूबसूरत नशरियत का आगाज़ जो है वो तलात कुरान पाक से होता है, तो उसके लिए हमें ज्वाइन किया है आफ्ताब अब्बास ने। बहुत शुक्रिया आफ्ताब, और बिस्मिल्लाह कीजिए तलात कुरान पाक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुद إياك نعبد إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي
العظيم. ماشاء اللہ. آفتاب عباس تھے, بہت خوبصورت تلاوت آپ نے فرمائی. اور اب موضوع کی جانب جناب پیر علی عباس حسینی صاحب قبلہ, مولا کائنات کی فضیلت ہم کیا بیان کریں. کسی نے شاید ابن ابی الحدید نے کہا تھا کہ اس شخصیت کے کیا کہنے کہ جن کے فضائل اپنوں نے بھی چھپائے اور غیروں نے بھی چھپائے. غیروں نے حسد کی وجہ سے چھپائے, اس لیے چھپائے کہ مولا کائنات کے فضائل بیان ہوں گے تو جو ان کے اپنا کردار ہے وہ اس سے ظاہر ہے میچ نہیں کر سکتا, تو اپنوں نے, اور اپنوں نے اس لیے چھپائے کہ اتنا جبر تھا اور اتنا بادشاہوں کا اور آمروں کی سختی تھی کہ علی کا نام پر بھی نام رکھ دیا جاتا تو گردن کاٹ دی جاتی تھی. تو لیکن پھر بھی جس ہستی کے فضائل سب سے زیادہ ہیں وہ مولا کائنات. فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. زبان پہ بار خدا ہے یہ کس کا نام ہے کہ میرے نطق میں بوسے میری زبان کے لیے. بے شک بے شک. واہ واہ. امیر المومنین امام المتقین قائد الغر المحجلین, یہ اسلامی معاشرے کے ایک عہد ساز شخصیت تھیں کوئی شک اور ہیں, اور قیامت تک ان کا تذکرہ زندہ رہے گا. انسان چلا جاتا ہے, اس کا کام, اس کا کردار ہمیشہ کے لیے امر ہو جاتا ہے. امیر المومنین علیہ السلام جس زمانے میں دنیا میں تشریف لائے, عجیب ماجرا ہے کہ آپ جب دنیا میں تشریف لائے تو آپ نے رسول کے ہاتھوں پہ لیٹنا پسند کیا, آنکھ نہیں کھولی. تمام لوگ کوشش کرتے رہے کہ آنکھ کھول کے دیکھے, بچہ اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دے, مگر آپ نے آنکھیں سختی سے بھینچ کے رکھی تھی. جب مصطفیٰ آئے, مصطفیٰ کی خوشبو جب ان کی ناک میں داخل ہوئی تو اپنے محبوب کی خوشبو پہچان کے آنکھیں کھول دی. تو سب نے مبارک سلامت کا شور بلند کیا اور امیر المومنین علیہ السلام کی ظاہری زندگی کا آغاز جو ہے وہ ہوئی. ہم ہر دور میں ہم ہوتے ہیں الحمدللہ, اور ہمیں یہ چیز ورثے میں ملتی ہے, امیر المومنین کے در سے ملتی ہے, اور سیدہ سلام اللہ علیہ کا جو فیض ہے اس کے حوالے سے ہمارے سینے معطر و منور ہو جاتے ہیں. ادروائز ہر دور میں ان کا ذکر مصائب اور علام کا ذکر تھا. کسی بھی حوالے سے نہ تاریخ نے معاف کیا, نہ فلسفہ بیان کرنے والوں نے بخشا, کسی نے بھی ان کے معاملے میں ہاتھ ہولہ نہیں رکھا, بلکہ بڑھ چڑھ کے مخالفت کی, لیکن ان کا تذکرہ بڑھتا چلا گیا. بالکل صحیح. ان کے محاسن, ان کے فضائل کی گونج آج تک پوری کائنات میں, بلکہ میں تو یہ بتاؤں گا کہ کئی ہندو فرقے ہیں جو ماشاءاللہ امیر المومنین سے. ہم ایک بریک لینا ہے, آپ کی گفتگو کو بریک کے بعد یہیں سے ہم متصل کریں گے انشاءاللہ. ناظرین, امام علی علیہ السلام کے حوالے سے بہت خوبصورت گفتگو کا آغاز ہو چکا ہے. اس سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد. ہمارے ساتھ ویلکم بیک ناظرین. ہمارا افطار ٹرانسمیشن میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. آج امام علی علیہ السلام کے حوالے سے بہت خوبصورت گفتگو کا آغاز ہو چکا تھا. عابدی صاحب اس سلسلے کو آگے بڑھائیے. جناب پیر سید علی عباس حسینی صاحب مولا کائنات کے فضائل کے حوالے سے. بالکل. مولا امیر علیہ السلام نے اپنے ماننے والوں سے ایک شکوہ بھی کیا ہے کہ جتنا میں عالم تھا اتنا مجھ سے کسی نے ریسیو نہیں کیا. بالکل. اور جتنا میں سخی تھا اتنا میں کسی کو نواز نہیں سکا. پتہ چلا کہ وہ لوگ جو آپ کے در پہ آتے بھی تھے نا, اتنی اہلیت کے مالک نہیں تھے جتنے علی دینے پہ قادر کیے گئے. جی بالکل. کہتے میرا سینہ علم سے ابل رہا ہے لیکن کوئی لینے والا نہیں. اور یہ مولا علی علیہ السلام کی جو زندگی ہے نا, ابتدا میں بالکل سٹارٹنگ میں حضور علیہ السلام باہر تشریف لے کے جاتے, ابھی بہت کم عمر تھے,
تو لڑکے نا ان کو پتھر مارتے تھے. یہ شقاوت شروع سے یہ پیغمبر کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. تو ایک دن جناب ابو طالب علیہ السلام نے امرائے عرب سے کہا کہ بھئی یہ بچے ہیں اور پتھر مارنا تو بہت بدتمیزی ہے, انسانیت کے خلاف ہے, تو کیوں مارتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی بچے ہیں, ہو جاتا ہے. تو دوسرے دن آپ نے امیر علی علیہ السلام کی ڈیوٹی لگا دی کہ اب جب بھی محمد باہر نکلے تم نے اس کے ساتھ سائے کی طرح رہنا ہے. واہ واہ. اب امیر علیہ السلام جنہوں نے بچپن اجدہ کے 2 ٹکڑے کر دیے تھے, تو اب انہوں نے کھجور کی گٹھلیاں نکال کے نا تو اپنی بھر لی چولی, تو وہ ایسے گٹھلی مارتے لڑکا زخمی ہو جاتا, ایسے گٹھلی مارتے لڑکا زخمی ہو جاتا. اب امرائے عرب نے آ کے شکایت کی کہ جی دیکھیں آپ کے بیٹے نے ہمارے بچوں کو مارا ہے. تو کہا جی حضرت نے کہا, ابو طالب نے فرمایا کہ ہاں ہاں بچے ہیں نا, کیا ہو گیا. واہ واہ. تو یہ چیزیں ہسٹری میں شامل ہیں جو کبھی بھی بیان نہیں کی جاتی. علی تو اس وقت سے محافظ رسول ہے جب اللہ کے علاوہ کوئی محافظ رسول نہیں تھا. اس وقت بھی علی پیغمبر کی حفاظت میں اپنی جان ہتھیلی پہ لے کے چلتے تھے. اور یقین مانے کہ خیالات مجتمع ہی نہیں ہو رہے کہ میں کہاں سے شروع کروں, کیا بیان کروں. اتنی عظیم ہستی ہے کہ وہ خود رسول پاک کی حدیث کی ایک مفہوم ہے کہ مولا علی کے جو علی کے فضائل ہیں وہ بیان نہیں ہو سکتے. اور مجھے وہ مفہوم یاد آ رہا ہے حدیث کا کہ اگر میں علی کے اصلی فضائل بیان کر دوں تو ڈاکٹر صاحب حضور کی وہ حدیث مجھے یاد آ رہی ہے کہ اگر میں اصلی فضائل بیان کر دوں اس کا مفہوم تو علی تمہاری پاؤں کے نیچے کی خاک جو ہے وہ لوگ جو ہے اپنے سروں پر ڈالیں. اور دوسرا یہ بھی رہا کہ میں اتنے فضائل بیان کر دوں کہ لوگ پھر غلف کرنے لگیں. تو ایسی بہت ساری احادیث حضور سے بھی وہ ہے. کچھ فضائل پہ بات, وہ مولا علی کی ہستی ویسے ایسی ہے جیسے ابھی پیر صاحب کی حالت ہوگی, ہماری بھی یہی ہے کہ الفاظ جو ہے وہ ادا نہیں ہو پاتے. وہ فرمایا اور پھر علی امین وحدت کے حوالے سے بھی گفتگو کریں گے. سب سے پہلے مولا الموحدین امام المتقین مولائے کائنات حضرت امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی شہادت کی مناسبت سے ناظرین کرام اور آپ سب حضار گرامی کی خدمت میں تعزیت پیش کرتا ہوں. جیسا کہ آپ نے بھی ابھی شروع میں اشارہ فرمایا کہ امیر المومنین علیہ السلام کے جو فضائل ہیں وہ اپنوں نے بھی چھپائے اور دوسروں نے بھی, لیکن یہاں پر ایک تیسرا پہلو بھی اس میں قابل تأمل ہے. وہ یہ کہ امیر المومنین علیہ السلام کے فضائل اتنے زیادہ ہیں اور اتنے عروج پر ہیں کہ وہ ہر کوئی اس کو ہضم نہیں کر سکتا ہے, تحمل نہیں کر سکتا ہے. ان حدیثنا صعب مستصعب, امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ہماری حدیثیں اتنی سخت اور سنگین ہیں کہ وہ ملک مقرب یا وہ مومن جس کا قلب اللہ تعالیٰ نے امتحان سے وہ نوازا ہے, امتحان لیا ہے اس سے, اس کے علاوہ ہر کوئی ان احادیث کو اور ان فضائل کو برداشت نہیں کر سکتا ہے. اسی لیے بعض جو بزرگان تھے وہ ڈر رہے تھے کہ اگر یہ فضائل ہم بیان کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے امیر المومنین علیہ السلام کو خدا سمجھے. اسی لیے ابھی آپ نے بھی اشارہ فرمایا کہ ہاں سمجھا بھی, یہی میں عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ جو غالی تھے خارج قرار دیا, دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا, اور امیر المومنین علیہ السلام نے سخت موقف ان کے بارے میں اپنایا کہ یہ بالکل مشرکین سے بھی بدتر ہیں, یہ کفار سے بھی بدتر ہیں. یہ لوگ آتے ہیں ہمارے پاس لیکن ہم باقاعدہ ان سے بیزاری کا اعلان کرتے ہیں. تو اتنے بڑے کمال کے فضائل تھے. اسی لیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ مات الشافعی ولیس یدری علی ربہ ام ربہ اللہ. شافعی مر گیا, اس دنیا سے چلا گیا, لیکن وہ نہیں سمجھا کہ علی اس کا رب ہے یا رب ہی اس کا رب ہے. ڈاکٹر صاحب ہمیں کچن کی جانب جانا ہے چند منٹ کے لیے, شاید 2-3 منٹ کے لیے, واپس آ کے پھر گفتگو کریں گے. اور ہمیں علی برادران نے بھی جوائن کر لیا اور پھر جاتے ہوئے انشاءاللہ ان سے خوبصورت منقبل انشاءاللہ کچن کے سیگمنٹ کی بات کریں. جیسے پہلے بھی آپ کو ناظرین بتایا کہ ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے کچن کا ہمارا سیگمنٹ اسپانسر کیا گیا ہے. ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی بات کرتے ہیں, ایک ریئل اسٹیٹ مارکیٹنگ کمپنی ہے, ان کی بھی آپ خدمات دے سکتے ہیں. نمبر ان کے آپ کو اسکرین پر دکھائی دے رہے ہوتے ہیں. روزانہ ہماری شیف زینب ارشاد ہمارے ساتھ ہوتی ہیں. السلام علیکم زینب, کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک. زینب کیا پکا رہی ہیں آج؟ آج میں بنا رہی چکن چنواری.
चिकन शनवारी। शनवारी, जी। अच्छा आदिल साहब मोस्टली हम बीफ और इनमें सुनते हैं मटन और बीफ में ये शनवारी और चिकन शनवारी। जी बिल्कुल, चिकन different शनवारी नहीं लग रहा? हाँ निस्बतन जल्दी भी बन जाएगा। जी बिल्कुल जल्दी बन जाती हाँ, है। इसके recipe ये है बताएं। कि इसमें चीज़ें बहुत कम डलती हैं, सिर्फ अच्छा। टमाटर, हरी मिर्चें, अदरक और लेमन जूस ऑप्शनल है, आप अगर यूज़ कर लें तो ठीक है, नहीं तो बस टमाटर ज़्यादा बेसिक इसके अंदर टमाटर ही जाते हैं। अच्छा, टमाटर ज़्यादा। का भी हम तो किसी भी कढ़ाई में काट के कटिंग करके डालते हैं, इसमें साबुत टमाटर होता है, उसको बेशक हाफ स्लाइस कर लें आप। अच्छा और चिकन लिया, ऑयल लिया, स्पाइसेस में सिर्फ काले मिर्च जाएगी बस। अच्छा, black इन्हीं pepper चीज़ों है। में बस ये कढ़ाई तैयार होगी सिर्फ। अच्छा चिकन शनवारी शायद इसलिए भी आबिद साहब ये बना रही हैं ताकि इफ्तार का वक्त भी है तो जो लोग जी, जल्दी मैंने यही कहा कि पकाना जल्दी- चाहें। जी है ना? बिल्कुल। अच्छा तो ये स्पाइसी तो नहीं होती है नहीं नहीं, normal? इसमें काली मिर्च होती है क्योंकि काली मिर्चें नुकसानदेह वैसे भी नहीं होती हैं और होती भी लाइट सी हैं, क्योंकि सिर्फ इसमें स्पाइसेस में जाती ही काली मिर्चें हैं। अच्छा। हरी मिर्ची आप ऊपर गार्निश कर सकते हैं, लेकिन जो बेसिक इसकी रेसिपी है इसमें सिर्फ टमाटर, काली मिर्च, ऑयल और चिकन ऐड होता तो है। कैसे इसको जो है वो चिकन को मैंने फ्राई कर लिया लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के, उसके बाद उसमें टमाटोस हाफ कट करके ऊपर रख देने हैं, इसके ऊपर इसको स्टीम दे देना। टमाटर थोड़े से नरम हो जाएंगे, इसका छिलका स्किन जो है रिमूव कर देनी है, साइड पे रख देनी है। अच्छे से टमाटर को इस चिकन के अंदर क्या कहते हैं मिक्स करना है कि वो हल हो जाए इसके अंदर। उसके बाद स्पाइसेस ऐड करने हैं। ठीक है। काली मिर्चें डालें, नमक डालना है, हरी मिर्चें डाल दें और जूलियन कटिंग में अदरक आप इसमें ऐड करें ठीक है। और अच्छी सी इसकी भुनाई करके उसको धनिए के साथ और लेमन के साथ प्रेजेंट करें। यानी कि हमारी चिकन शनवारी जी, बिल्कुल। रेडी है। ऑलराइट चले आप अपनी कुकिंग जारी रखें। बहुत शुक्रिया ज़ैनब। आबिद साहब आप मेहमानों की जी। जानिब आते हैं। जी जी इस सेगमेंट में फिर हम दोनों शख्सियात जी, से जी, बिल्कुल। हम इस्तिफादा करेंगे। जनाब पीर सैयद अली अब्बास हुसैनी साहब मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत का जो एक मुनफरिद पहलू है वो ये है कि बहुत सारी खसूसियात, बहुत सारी सिफ़ात, बहुत सारी काबिलियतें, बहुत सारे उलूम आपकी ज़ात में जमा थे और दोनों उरूज पर थे। दुनिया में और कोई ऐसी शख्सियत नहीं देखी गई। रसूल पाक की शख्सियत तो कायनात में सबसे अफजल है, उनके बाद के जो हर सिफत में अरूज पे हो। आम तौर पे देखा गया कि इंसानी तारीख़ में और इस्लाम की तारीख़ का तो एक दरख्शां बाब ये भी है कि इस्लाम की तारीख़ और अहादीस तो जो रिकॉर्डेड है और कुरान पाक तो वैसे ही तहरीफ से पाक है, तो ऐसी कोई शख्सियत नहीं देखी गई जो शुजात में, जो इल्म में, जो सखावत में, जो इबादत में, जो क़ज़ावत में, जो उलूम इंसानी हैं जैसे अरबी ग्रामर हो, जैसे और बहुत से उलूम हैं जो आपने मुदव्वन किए, शुरू किए। इल्म अक़ायद हो, इल्म सर्फ़ व नहव हो, इल्म क़ज़ावत हो, इल्म इरफ़ान हो, इल्म तफ़सीर कुरान हो, इल्म हदीस हो, इतने सारे उलूम में ना सिर्फ आप उरूज पे हो बल्कि बहुत से उलूम के शुरू करने वाले हो। सरकार दो आलम का एक फरमान है कि पूरी दुनिया को 10 हिस्से जी जी इल्म मिला, बिल्कुल। जिनमें से 9 हिस्से अमीरुल मोमिनीन की हाँ, ज़िंदगी हाँ। में समा गए वाह और एक हिस्सा बाकी दुनिया में तकसीम हो गया। वाह वाह। अब ये हुजूर का फरमान है और हुजूर का फरमान अल्लाह की जानिब से होता है, वो बेशक। उनकी मर्जी से नहीं निकलती बात, उनके बेशक, मुंह से बेशक। वही इलाही निकलती है। बिल्कुल। तो जब सरकार ने फरमा दिया कि 9 वाह से इल्म अली के सीने में छुप गया और मौला अलैहिस्सलाम का ज़ात में, आदल में, इसको भी छोड़े आप, ज़हरा का शौहर होना सबसे बड़ी फजीलत है। हाँ हाँ वाह वाह, सुभान ये एक और पहलू है। जी जी वाह वाह। ज़हरा का शौहर होना, देखो अल हसन वल हुसैन सैयद हाँ। अहल जन्नत, यहाँ तक तो हदीस सुनाई जाती है। बाबू हुमा अफदल मिन हुमा, ये नहीं सुनाई जाती। सही बात हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं, और लेकिन उनका बाप उनका भी सरदार है, हाय हाँ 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 वाह वाह। उनका बाप उनका भी सरदार है। क्या बात। तो अब सैयदतुन निसाल आलमीन जो खातून जन्नत है, खातून खातून जन्नत- क़यामत है। जन्नत की मालिका हैं। जी जी और बीबी ने पूछा था रसूलुल्लाह से कि या रसूलुल्लाह कुछ मेरी शान बयान करें। कहा हुरों की एक सरदार है, हाँ। उसका लक़ब बतूल है, एक मरियम का लक़ब बतूल है, लेकिन वो दोनों गैर शादीशुदा थी। तुम हाय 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 अली से शादी करके उसके निकाह में आके भी बतूल हो, सुभान अल्लाह। और इसमें तुम एक हो, दूसरी और कोई शरीक नहीं। मौजूद ही नहीं है। सुभान अल्लाह। एक तुम्हें ये शर्फ अल्लाह ने दिया है कि तेरा वो मुकाम है कि तमाम अदवार की जो जनती ख्वातीन है, तुम्हें रब ने उन सब की सरदारी के लिए मुंतखब कर दिया। सुभान सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हसनैन करीम है का बाप होना,
یہ سوچا ہی جا سکتا ہے. جی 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 یہ ہمارے وہ تخیل سے اوپر کی بات ہے. ایسے ہی جو جوانان جنت کے سردار ہیں. اور یہ بھی جو آپ نے بتایا کہ بہت سی باتیں بتائی نہیں جاتی, جنت میں سب جوان ہوں گے تو گویا جنت کے سردار ہیں. وہ اس میں پھر وہ عجیب باتیں آ جاتی ہیں تو میڈیا پہ بیٹھ کے تو ہم نہیں کر سکتے. لیکن یہ ایک بڑھیا تھی نا جس کو حضور نے حضرات تفضل فرمایا تھا کہ او بڑھیا تو کیا کر رہی ہے؟ اس نے کہا جی میں جنت میں جانے کی تیاری کر رہی ہوں. تو کہا جنت میں تو کوئی بوڑھی نہیں جائے گی. بیچاری رونے لگی, یا رسول اللہ میرا کیا بنے گا؟ تو ہنس کے کہا کہ نہیں, جنت میں کوئی بوڑھی نہیں جائے گی, سب جوان کر کے بھیجیں گے. جی اچھا ڈاکٹر صاحب, یہی سوال آپ سے, کیونکہ بعض اوقات ہمیں موضوع حضرت علی علیہ السلام نے جو امت مسلمہ کے وحدت کے لیے قربانیاں دی, یہ بہت اہم موضوع ہے. کہ جب ہم وقفے کے بعد آئیں گے نا تو پھر دونوں شخصیات سے پوچھیں گے. ابھی آپ سے سوال, اور ہمارے پاس 2 منٹ ہیں, وہی سوال کہ آپ کے اندر جو مختلف متضاد صلاحیتیں اور قابلیتیں اور صفات تھیں اور سب عروج پر تھیں, تو اسی لیے آپ کی ذات کو معجزہ بھی کہا جاتا ہے. جی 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 یہاں پر ایک مطلب جو امام علیہ السلام کے مختلف اوصاف کے بارے میں اشارہ ہوا علم کے حوالے سے. امام علیہ السلام کی شخصیت ایک ایسی شخصیت ہے جس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصال کے بعد قرآن کی جمعوری پر کام کیا. جی جی اور علوم قرآنی پر جس شخصیت نے سب سے پہلے کتاب لکھی ہے وہ امیر المومنین علیہ السلام. واہ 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 واہ. تقریباً 60 علوم قرآن کی بھی خود مختلف قسمیں ہیں, ناسخ ہے, منسوخ ہے, مطلق ہے, مقید ہے, محکم ہے, متشابہ ہے, مطلق مبین وغیرہ. ان سب کے بارے میں امیر المومنین علیہ السلام نے علوم قرآن پر مشتمل ایک کتاب کی تالیف کی ہے. اور جو قرآن امیر المومنین علیہ السلام کے توسط سے جمع ہوا, اس میں ہر آیت کے بارے میں یہ کہاں پر نازل ہوئی ہے, شان نزول کیا ہے, اس کا شان صدور کیا ہے, سبب نزول کیا ہے. مولا علی کا قول ہے نا کہ میں جانتا ہوں کون سی آیت دن کو نازل رات کو نازل پر, کون سی میدان میں. بالکل, اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ علی مع القرآن والقرآن مع علی. واہ, بہت اہم حدیث. اچھا, ہمیں اب جاتے ہوئے ایک خوبصورت منقبت لینی ہے. بڑا خوبصورت قول کہ علی قرآن کے ساتھ ہے اور قرآن علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ, یعنی علی کو معیار بنا دے. علی برادران سے ایک منقبت. جی علی برادران, بسم اللہ کیجئے. تم روایات میں دیکھو تو ولی اور بھی ہیں, پرایتن سے علی ہیں یا علی کے
सब की कब्रें ठिकाने मदीने में मगर वेलकम बैक नाज़रीन, हमारा इफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। इमाम अली अलैहिस्सलाम के हवाले से बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। माशाल्लाह से हमारे उलमा कराम हमारे साथ मौजूद है। आब्दी साहब इस सिलसिले को आगे जी, बढ़ाइए। मौलाना अली अब्बास हुसैनी साहब से सवाल करते हैं वो एस्पेक्ट जो बहुत कम मौला अली का बयान हुआ। वैसे तो वो उनकी ज़िंदगी के गोशे उस तरह से आश्कार हुए नहीं। मैं हमारे वक्त के एक बहुत बड़े आलिम दीन थे, मैं नाम लूँगा, नाजरीन भी जानेंगे, अभी मौलाना इसहाक मदनी, उनसे मैंने ये बात सुनी, तारीख़ में पढ़ी, लेकिन वो बड़े प्यारे अल्फाज अदा करते थे। वो ये कहते थे कि जब खिलाफत का फ़ैसला हुआ तो एक शख्सियत हज़रत अली अलैहिस्सलाम के पास आई और उसने कहा कि ये तुम्हारा हक़ था। वो ज़ाहिर है वो तो कुछ जो समझते थे ये तो आप उठें और मैं मदीने की गलियों को घोड़ों से भर दूँगा। इसहाक मदनी ये कहते हैं कि अगर, और बात से और भी मौरख़ीन ने लिखा है कि अगर उस वक्त हज़रत अली अलैहिस्सलाम ज़रा सी अना दिखाते, ज़रा सी, तो फिर जो घोड़ों से भरने वाले थे वो तो असल में इस्लाम ख़त्म करना है, इस्लाम वहीं ख़त्म हो जाता है जब इतने जय्यद लोग जो हैं वो तलवारें लेके सामने आ जाते हैं। और वो कहते थे अगर उम्मत मुस्लिमा सारी उम्र भी हज़रत अली के इस एक लम्हे का शुक्रिया अदा करना चाहे तो नहीं कर सकती। तो वहदत के लिए मौला अली ने बहुत काम किया। ये शोबा हमें, और ये पहलू बहुत भूला हुआ है। अली के मानने वाले सब मुसलमान हैं, लेकिन इस पहलू को अगर माने तो फितना, फिसाद, आपस में इख्तलाफ बिल्कुल ख़त्म कर दें। वहदत बुनियादी तौर पे बुग़्ज़ के मुखालिफ कैफियत है। बिल्कुल वहदत तब भी कायम होगी जब सीने बुग़्ज़ से खाली होंगे। सही बात। वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू, ये कुरान की आयत है ना, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो और फिरकों में ना तकसीम हो। तो सवाल किया एक सहाबी ने कि ये अल्लाह की रस्सी क्या है? तो हुजूर ने फरमाया मेरा भाई अली अलैहिस्सलाम, ये अल्लाह की रस्सी है। अब वो बात आ गई कि जो अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लें फ़कत फौजन अजीमा के ज़ुमरे में आ जाएंगे, वो फलाह पा जाएंगे। कदा फला मन तज़क्का वज़क्कर रस्म रब्बी फसल्ला। कामयाब हुई वो शख्स दुनिया के इम्तिहानों में जिन्होंने अपने आप को पाक किया। किस तरह से पाक किया? नहाने से पाक किया? नहीं, बातन को पाक किया, हिर्सो हवा, लालच, ज़रूरत दुनिया को पसे पुश डाला, अल्लाह की रज़ा को अपने सामने रखा। यही अली अलैहिस्सलाम है ना, कि जो कहते हैं कि दुनिया तू मेरे पास क्या लेने आई, मैं तो तुझे 3 तलाक़ें दे चुका हूँ, मैं तेरा संग तर्क कर चुका हूँ। तो ये खूबी है, खुसूसियत है जिस पे इबादत पे हम इकट्ठे हो सकते हैं कि हम एक दूसरे की मनफी जो चीज़ें हैं उनसे सरफ नज़र करें और पॉजिटिव चीज़ों को हम अख्तियार करें। एक खुदा को हम मानते हैं, एक रसूल को मानते हैं, हम एक कुरान को मानते हैं, एक काबा है, एक किबला है, सब कुछ एक है। इबादत ही इस्लाम है, तौहीद ही इस्लाम है। अब तौहीद को तर्क करना, कसरत में जब आप दाखिल होंगे तो तौहीद तर्क हो जाएगी। मुनाज़र में तकसीम करेंगे तो फिर तकसीम दर तकसीम हो जाएगी। जब एक काबा है, एक अल्लाह, एक रसूल है और एक ही इमामुल मुत्तकीन है, एक ही कायदुल गुर्रिल मुहज्जिलीन है, क्या बात, एक ही अमीरुल मोमिनीन है। ये हमने तो नहीं कहा, ये तो अल्लाह के रसूल ने कहा है, अली तुमको अल्लाह ने अमीरुल मोमिनीन बना के भेजा, कायदुल गुर्रिल मुहज्जिलीन बना के भेजा। तू अली कायनात के सब मुर्शिदों का मुर्शिद है। तू अली इमामुल मुत्तकीन है। ये बहुत बड़ा जुमला है और मैं ये यहाँ से कहा करता हूँ, उधर कहा ना कुरान मुत्तकीन के लिए हिदायत है और इमामुल मुत्तकीन हजरत अली। मेरा जुमला ये था कि
اگر آپ کہتے ہیں کہ فلاں آدمی وہ علی کے مریدوں میں نہیں ہے, علی کا غلام نہیں ہے, تو پھر آپ اس کو متقین سے خارج کر رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. تو جو بھی ہے من کن تو مولا و فاض علی, ہاں سبحان اللہ. یہی بات تھی نا سبحان اللہ. کہ جس کا جہاں جس حال میں, جس مقام پہ, جس دور میں, جس ماحول میں مجھے مولا بنایا گیا, وہیں پہ ان سب کے لیے سبحان علی ہی وہ مولا ہے جس کی پیروی کر کے وہ جنت میں داخل ہو سکتا ہے. واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. جناب مولانا ڈاکٹر اعجاز نقوی صاحب, ابھی ایک مثال تو میں نے وہ دی کہ جو شخصیت آئے اور کہا گھوڑوں سے بھر دوں گا, تو مولا علی نے کہا کہ مجھے پتہ ہے تم اسلام کے کتنے خیر خواہ ہو, اور میں اپنا جو وظیفہ ہے اور جو میرا اپنا فرض ہے وہ جانتا ہوں. اور پھر اس کے بعد مولا علی نے جو زندگی گزاری وہ وحدت پر گزاری, اور علی ہی کو امین وحدت امت کہا جاتا ہے, مرکز ہے. خود مولا علی کا قول ہے کہ ہم اہل بیت وہ ہیں کہ جو مرکز ہیں, اور جو آگے ہم سے جانے والا ہے انہیں پیچھے مڑنا ہوگا, اور جو ہم سے پیچھے رہ گیا اسے ہمیں ملنا ہوگا. تو ایک تو یہ, دوسرا وہ بھی بڑا مشہور واقعہ ہے کہ جب حضرت علی جوتی گانٹ رہے تھے اور غالباً ابن عباس نے ان سے پوچھا, کہا کہ یہ جوتی تو بالکل اتنی پھٹ گئی ہے آپ کہ اس کو کیسے گانٹ رہے ہیں. تو حضرت علی نے کہا کہ یہ جو میں حکومت کر رہا ہوں میرے نزدیک اس کی حیثیت یہ بھی نہیں ہے اس جوتی جیسی, سوائے اس کے کہ میں مظلوم سے اس کا حق, ظالم سے لے کے حق مظلوم کو دے دوں, یعنی جسٹس یعنی انصاف. تو وحدت اور انصاف یہ حضرت علی کی ساری زندگی کا موٹو ہے, اور ہمیں بھی یہی اپنانا ہوگا. بالکل. جیسا کہ آپ نے اشارہ فرمایا, امیر المومنین علیہ السلام مرکز وحدت ہیں. جب ہم وحدت کی بات کرتے ہیں تو معمولاً لوگ سمجھتے ہیں کہ جب کچھ افراد کے آپس میں, کسی قوم اور قبیلے کے آپس میں اگر کوئی اتحاد اور وحدت ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے جو مطلب ان کے تحفظات ہیں, اپنے جو ان کے اصول اور ضوابط اور آداب ہیں وہ چھوڑ کے اس قبیلے کے جتنے رسوم ہیں, آداب ہیں وہ اپنا لیں. یہ بالکل ایسا نہیں ہے. وحدت کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز مشترک ہے اس مشترک چیز کو آپ لے لیں, اختلافات کو بالائے طاق رکھیں. اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن مجید میں یہی اخذ کیا ہے, فرمایا کہ اہل کتاب اور مسلمانوں کے آپس میں اختلافات بہت زیادہ ہیں, لیکن ان کے جو مشترکات ہیں اس مشترک کو ڈھونڈ کے اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا کہ ہمارے حبیب اہل کتاب سے کہو قل تعالوا, آؤ ہمارے پاس, ہم اتفاق کریں, اتحاد کریں, الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم, ہم اور آپ لوگوں کے درمیان جو مشترک ہے, جو قابل قبول ہے, اس پر وہ کیا, اللہ نعبد الا اللہ, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کریں. تو اب اللہ تعالیٰ کی عبادت جب ایک مشترک چیز ہے تو گویا ہم غیر مسلم کے ساتھ بھی اسی پر اتفاق اور اتحاد ہم کر سکتے ہیں. تو اسلام مسلمانوں میں تو اتنے سارے, یہاں میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ یہاں پر یہ ہے کہ مسلمانوں اور غیر مسلمانوں کے درمیان تو چند ایک نکات ہیں, اور وہ بھی اچھا ہے جو انسانیت پر مبنی ہے اور وحدت پر اور خداوند قدوس کے مالک اور خالق ہونے پر. لیکن مسلمانوں کے تو جتنے فرقے ہیں ان کے درمیان تو 95% اتفاق ہیں, اور 5% کوئی ہیں جو ترجیحات ہیں. کون سا مسلمان ہے جو اللہ کو نہیں مانتا, اللہ کے عدل کو نہیں مانتا, قیامت کو نہیں مانتا, رسالت کو نہیں مانتا, دن میں 5 نمازیں نہیں مانتا, رمضان کا چاند دیکھ کے روزہ رکھنا نہیں مانتا, 9-10 ذیلحج کو, 11-12 ذیلحج کو ان کو حج نہیں مانتا. یعنی میں تو بعض اوقات حیران ہو جاتا ہوں. آپ دونوں بڑی ہستیاں, ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ اتنے اتفاق ہیں, اتنے مشترکات ہیں کہ جو اختلافی ترجیحات کی تو باری نہیں آنی چاہیے. فرمائیے. اصل میں اس میں جو مین بعض چیزیں ہیں اختلافات کے جو سبب بنتے ہیں وہ کچھ بیرونی عوامل ہوتے ہیں, کچھ اندرونی عوامل ہوتے ہیں. صحیح بات. ان کا بہت اہم رول ہوتا ہے. اب ٹائم کا نہیں پتا مجھے کتنا ٹائم ہے, میں ہاں اسی حوالے سے ہوتے تو ہمارے پاس 2-3-4 منٹ ہی ہیں, لیکن باہر یہ ایک کتاب میں پڑھ رہا تھا کہ ایران کے کسی شہر میں, تہران میں ایک گاؤں میں, وہاں پہ اہل سنت بھی تھے. ایک خطیب ڈیلی مطلب ایک خاص مصائب وہاں پڑھتا تھا. جو اہل سنت بھی تھے وہاں پہ یقیناً اس مصائب سے ان کی کچھ دل آزاری ہوتی تھی. تو ایک بزرگوار وہاں سے گئے, کہا بھائی کیا ہوں آپ ڈیلی یہی مصائب پڑھتے ہیں؟ کہا کہ ایک بانی ہے وہ مجھے کچھ رقم دیتا ہے اور یہی رقم کہتا ہے کہ یہی مصائب پڑھیں, تو اس سے ملتا ہے. کہتے ہیں کہ آپ کیوں اس طرح کرتے ہیں؟ کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا, فلاں شخص مجھے کچھ رقم دیتا ہے
میں اس کے کہنے پر یہ رقم یہاں پر خرچ کر جو اسے دیتا تھا اس کے پاس اس کے پاس گیا، پھر کہا کہ یہ برطانیہ سفارت خانے کی طرف سے کچھ رقم ان کو مل جاتی ہے، اور وہ ہوتے ہوئے وہ ہر کوئی اپنا فنڈ بھی اور اپنا جو حق اور کمیشن ہے وہ بھی لیتا ہے، اور آخر میں یہ کام کر دیتا ہے اور جو اختلافات کے سبب بن جاتے ہیں۔ جی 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 ڈاکٹر اقبال نے اس بات کو سارا جی جی جسٹیفائی کر دیا ہے کہ خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان ہی تو کچھ بھی نہیں۔ ہاں بے شک بالکل صحیح، جب بالکل تک آپ کا عقیدہ کردار کے سانچے میں نہ ڈلے آپ کیسی دنیا کے امتحان میں کامیاب ہو سکتے ہیں؟ بالکل صحیح بات، اور کردار پھر یاد رکھیں، کوئی آئیڈیل ہوتی ہے، کوئی شخصیت آئیڈیل ہوتی ہے جس کو فالو کیا جاتا ہے۔ صحیح، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، لوگوں نیکی کے کاموں میں تمہاری رہنما میرے رسول کی ذات ہے۔ تو رسول بتا رہے ہیں، وہی جو رسول نے فرمایا کہ اہدنا الصراط المستقیم، لوگوں سیدھے راستے پہ، ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ جی سیدھے راستے پہ چلا۔ جی تو حضرت ابو بکر کھڑے ہو گئے، کہنے لگے یا رسول اللہ صراط المستقیم کیا ہے؟ 9 یا 12 دفعہ سوال کیا تو حضور نے فرمایا کہ بیٹھ جا، ابھی بتاتا ہوں۔ اتنے میں امیر المومنین اسد اللہ الغالب علی کل غالب تشریف لے کے آگے، تو حضور نے فرمایا اب تو سوال کر، میں جواب دیتا ہوں۔ ابھی بکر پھر کھڑے ہوئے، کہا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو جائیں، بتائیں نا صراط مستقیم کیا ہے؟ تو سرکار نے فرمایا کہ یہ علی صراط مستقیم۔ ہاں ہاں واہ واہ، اگر اس کے پیچھے چلو گے سیدھے راہ پہ چلو۔ دوسری جگہ حدیث ہے کہ اگر پوری کائنات لائن کی ایک طرف کھڑی ہو، علی اکیلا دوسری جانب کھڑا ہو، تو تم علی کے ساتھ کھڑے ہو جائے، وہ تمہیں جہنمی نہیں ہونے دے گا، واہ واہ، وہ تمہیں بخشوا دے گا، تمہیں سیدھے راستے پہ چلا دے گا۔ اب سب چیزیں ہمارے علم میں ہیں، ہم جانتے ہیں۔ ابھی آپ نے ایک شخصیت کی بات کی تھی، تو بابا بات یہ ہے کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا ابد، چراغ مصطفی سے شرار بو لہبی، ازل سے ابد تک خیر اور شر کی جنگ جاری ہے، جاری رہے گی، لیکن ہمیشہ یاد رکھیے گا حق والے حق کے ساتھ ہی ہوں گے اور جھوٹ والے جھوٹ کے ساتھ ہی ہوں گے۔ یہ اللہ کی تقسیم ہے، اس کو کوئی وہ نہیں کر سکتا۔ ہمارے پاس اب 4-5 منٹ ہیں، تو میں ان 4 دن جو ہم نے مولا کائنات کے لیے پروگرام کیے، آخری سوال اگر آپ کو یاد ہو تو اپنے دونوں مہمانوں سے میں یہی کرتا ہوں کہ ہم نے فضائل پر خوب بات کی، ہم نے مولا علی کے مناقب بیان کیے، ہم نے مولا علی نے جس طرح سے زندگی گزاری، لیکن اب ہمارا کیا؟ ہمارا کیا، بالکل کہ مولا کے علم کی تعریف کریں لیکن اس سے استفادہ نہ کریں، مولا کی وحدت کے لیے جو بہت عظیم مسائل جلیلہ تھیں ان کا ذکر کریں اور وحدت کے لیے کام نہ کریں، تو یہ کوئی بات بنتی نہیں ہے۔ مولا کے کلام موجود ہیں، نہج البلاغہ موجود ہے، دیگر احادیث موجود ہیں، ہم وہ کیوں نہیں پڑھتے، کیوں نہیں ان پر عمل کرتے؟ نہج البلاغہ جیسی عظیم کتاب، میں اس کا صرف ایک قول پڑھ رہا تھا کہ امام حسن آج ہی کے دن امام حسن سے وصیت کرتے ہوئے، یعنی انہی دنوں میں آپ نے کہا کہ دیکھو قرآن کا خیال رکھنا، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے غیر قرآن پر عمل کرنے میں تم سے سبقت لے جائیں اغیار۔ اور پھر مولا علی کا مطلب یہ تھا کہ ترقی کر جائیں، آج ہم وہی چیز دیکھ رہے ہیں۔ تو ایک نہج البلاغہ ایسی عظیم کتاب موجود ہے کہ جو ہماری زندگیاں سنوار دے، اور جس نے اسے پڑھا، یہ چیلنج ہے، قرآن کے بعد پھر اس جیسا کلام، یعنی جو امام کا کلام ہے وہ خالق کے کلام سے نیچے ہے لیکن تمام مخلوق کے کلام سے اوپر ہے۔ فرما آپ دونوں شخصیات سے تھوڑا تھوڑا پوچھیں گے۔ جی، یہاں پر ایک اہم چیز جس میں امت اسلامی بہت پیچھے ہے، وہ خود میدان عمل میں فضائل پڑھتے ہیں، مناقب پڑھتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان ہستیوں کو عمل کے لیے بھیجا ہے، ان کی سیرت کو اپنانے کے لیے ہمارے لیے ان کو بھیجا ہے، لیکن ہم ان کی سیرت پر عمل نہیں کرتے ہیں۔ صرف علم اور ہے، عمل اور ہے۔ ایمان کی تعریف میں بھی یہی کہا ہے کہ اقرار باللسان والعمل بالارکان، یعنی ہم اقرار کریں، کسی نظریے کو ہم مانیں، لیکن اس نظریے کو ہم پھر عمل کے ذریعے سے اس کو ہم پریکٹیکلی ہم اس کو دکھا دیں۔ تو اس چیز میں ہم بہت ہی کمزور ہیں پوری امت۔ یہاں پر مولا امیر المومنین علیہ السلام کے بارے میں کہ محور وحدت ہیں امیر المومنین علیہ السلام، امیر المومنین علیہ السلام نے کبھی بھی اپنے عقیدے کو نہیں چھوڑا، ترک نہیں کیا، لیکن اپنے عقیدے کے پابند ہوتے ہوئے امت کے ساتھ تعاون کیا۔ جب تاریخ طبری میں یہ نقل ہوئی ہے، طبری نے اپنی کتاب میں وقائع وفات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سال میں بیان فرمایا ہے کہ جب
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, तो उसके बाद अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम 25 साल तक गोश नशीन रहे। उस वक्त बीबी सलामुल्लाह अलैहा, ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने पूछा, या अमीरुल मोमिनीन आप अपना हक क्यों नहीं लेते? जी जी तो इतने में मुअज्जिन ने आज़ान दी, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या आप खुश हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम हमेशा बाकी रहे? जी जी बीबी ने फरमाया हाँ। तो बस मैंने जो तरीक़ा अपनाया है, वो इख्तियार किया है, यानी असल इस्लाम की बका। जी, और जो यानी हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने जो ज़िंदगी भी गुजारी, वो जो इस्लाम था और उस वक्त खिलाफत इस्लाम, थी, उसके साथ साथ खड़े थे। नहीं, इसी नहजुल बलागा में है कि हज़रत उमर उनसे मशवरा करते थे, और वो ख़ास तौर पर फ़लस्तीन में जाना, जो बैतुल मुक़द्दस वाला मशवरा है, आपने हज़रत उमर को मशवरा दिया कि आप मत जाएं, यहाँ खिलाफत को मजबूत रखें। तो हज़रत अली तो हर खिलाफत के उसमें उनके साथ साथ थे। हमारा टाइम अब बहुत कम रह गया, आखिरी 2 मिनट आपके पास हैं। इससे भी कम। जी, इससे भी कम है। जो आप आखिरी 2 मिनट में, चलें हम सवाल नहीं करते, आप 2 मिनट में जो कहना बात चाहें। सिर्फ इतनी जी, है जी। कि नजरिया एक रिटर्न होता है और अमल उस पर दलील होती है। हमने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह वाहिद ला शरीक है, मोहम्मद उसके रसूल है, ये हमने कह दिया, मान भी लिया, अकीदा भी बन गया। लेकिन अगर हम नमाज के वक्त खड़े हो जाते हैं, इबादत पेश करते हैं, सदका करते वक्त सदका करते हैं, अमली तौर पे अगर हम कोई सबूत पेश करते हैं, तो वो हमारा अमल बन गया। जिस भी दावे पे कोई दलील ना हो, वो दावा फासिद हो जाता है। जी, बिल्कुल सही बात है। हम तारीफ़ें करते रहें, मना के पेश करते रहें, लेकिन मौला अली के रास्ते पर ना चलें, तो इसका मतलब है हमने कुछ नहीं किया। मौला अली का अपना कौल है ना कि जब इल्म आता है तो अमल को दावत देता है, जब अमल लब्बैक नहीं कहता, इल्म भी रुखसत हो जाता है। वक्त बहुत कम है। शुक्रिया अदा करते हैं हमारे मौजूद मेहमानों का कि आज आपने वक्त दिया। नाज़रीन, वक्त इफ्तार है, ब्रेक की जाने बढ़ना है। जी ज़रूर कहूँगी कि मेरा इफ्तार ट्रांसमिशन की पूरी टीम को अपनी दुआ में शामिल रखिएगा, सच टीवी की पूरी मैनेजमेंट को भी दुआ में शामिल रखिएगा, क्योंकि वक्त इफ्तार कहते हैं वक्त कबूलियत भी होता है, और इस मुल्क की अमन सलामती के लिए भी एग्जैक्टली दुआ कीजिएगा। ब्रेक की जाने बढ़ते, लेकिन उससे पहले अली ब्रादरान से खूबसूरत सा कलाम सुनते हैं। बिस्मिल्लाह कीजिए। अलविदा या मुर्तज़ा की सारे कसरत कीजिए, अलविदा या मुर्तज़ा की सारे कसरत कीजिए, रहलते मौला पे खत आँखों की कीमत कीजिए, रहलते मौला पे खत आँखों की दौलत कीजिए, अलविदा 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 या मुर्तज़ा, अलविदा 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 या मुर्तज़ा। हाय मैं सदके अली के जब कहा अब्बास को, हाय मैं सदके अली के जब कहा अब्बास को, देख के शरबत मेरे कातिल को भी शफ़क़त कीजिए, अलविदा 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 या मुर्तज़ा, अलविदा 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 या। जो भी शामिल मुर्तज़ा के कत्ल में था साहिबो, जो भी शामिल मुर्तज़ा के कत्ल में था साहिबो, हर बशर पे आप 100 बार लानत कीजिए, अलविदा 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 या मुर्तज़ा, अलविदा अलविदा।
बैक नाज़रीन, हमारा रफ्तार ट्रांसमिशन में आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से हमारी ये नशर जारी है। हमारा पहला सेगमेंट चूँकि हमारे उलमा कराम के साथ था और इमाम अली अलैहिस्सलाम के हवाले से बहुत ही माशाल्लाह से खूबसूरत गुफ्तगू का सिलसिला रहा। किचन का हमारा सेगमेंट था जो कि इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से स्पॉन्सर किया गया था। हमारी शेफ़ हमारे साथ थी और मज़े की रेसिपी आज उन्होंने बनाई। अब हमारा वो सेगमेंट शुरू होने जा रहा है यकीनन जिसका मैं कहूँ अब्दुल साहब हम सबको बड़ा बेसब्री से इंतज़ार होता है। क्विज़ का पहला हमारा सेगमेंट है, नाज़रीन को बताइए। बहुत मकबूल सेगमेंट और मालूमात और तारीख़ और सीरत सब सीखने का बेहतरीन तरीका। हमारी क्विज़ की दो टीम, रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी की टीम अहमद मुज्तबा और अहमद डार, और फाउंडेशन यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद की टीम सहरे कौनैन और कुर्रतुल ऐन। आज इत्तफाक ऐसा हो गया कि दो एक टीम में दोनों तरफ लड़के हैं हाँ। और दूसरी तरफ लड़की हैं। क्या बात है जी। जी, आप जानते हैं कि आपको बुक भी मिली कि मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ये अय्याम है, उनकी शहादत के आज शहादत का रोज़ है। तो तारीख़ इस्लाम से क्वेश्चन होंगे और हज़रत अली की सीरत से, और कुछ क्वेश्चन हिस्ट्री से भी, पाकिस्तान की हिस्ट्री से भी आ जाएंगे। हमारे जजेस का तारुफ भी जी, आपने बड़ा बरमहल याद कराया। प्रोफेसर डॉक्टर अकील आसिफ साहिबा हमारे मुल्क की मारूफ यूनिवर्सिटीज में पढ़ाती हैं और हमारे बहुत से प्रोग्राम में तशरीफ लाती हैं। और मोहम्मद इदरीस चीमा साहब तो यकम रमज़ान से हमारे साथ हैं, माहिर तालीम हैं, उस्ताद उर्दू हैं, और दोनों शख्सियात डिबेट के बहुत से डिबेट्स के कॉम्पिटिशन्स की जज रही। शुक्रिया अदा करते हैं। और रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज पहले राउंड का पहला हिस्सा जिससे सवाल किया जाएगा वही जवाब देगा। 3-3 सवाल हम करेंगे, दूसरी टीम जवाब नहीं देगी। रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी, अहमद मुज्तबा अहमद डार, हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत से सवाल। हजरत अली पर जिस कातिल ने वार किया, उस कातिल को जब हजरत अली ने देखा और उसके हाथ बंधे हुए तो कहा इसके हाथ खोल दो, अगर मैं बच गया तो फिर ये जाने और मैं जानूं। तो हजरत अली ने जाहिर है माफ़ कर देना था, लेकिन अगर मैं शहीद हो गया तो फिर इससे ज़्यादती ना करना। इसका जैसे पुराने ज़माने में होता था नाक कान काट लेते थे, मुसला जिसे, वो ना करना, और कत्ल का बदला कत्ल है। तो इसे मारना, आगे क्वेश्चन है कितने वार करके, 1 वार, 5 वार, 6 वार या बहुत से वार? 1 वार। 1 वार के आपने कहा, क्योंकि अली तो आदिल इमाम थे कि इसने मुझ पे 1 वार किया, इसको 1 वार ही करना है। जी, हमारी फाउंडेशन यूनिवर्सिटी, हाँ, तुम में सबसे ज्यादा सही फैसला करने की सलाहियत अली अलैहिस्सलाम में है। ये एक जुमला है। तुम में सबसे ज्यादा सही फैसला करने वाले यानी सबसे बड़ा काजी हजरत अली अलैहिस्सलाम है। ऑप्शन ये हदीस रसूल है। दूसरा ऑप्शन किसी सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान है, किसी मौर्रिख ने लिखा है। जी बेटा, हमारी फाउंडेशन यूनिवर्सिटी, ये हदीस रसूल है या किसी सहाबी? चले मैं ऑप्शन कर देता हूँ। सहाबी ने कहा है। जी जी, किसी सहाबी ने कहा है। नहीं बेटा, ये हदीस रसूल है, ये हदीस रसूल है। कोई बात नहीं, अभी बहुत मौका मिलेगा। जी, दूसरा सवाल। जी, हमारे रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज की टीम, किस कबीले का जबान और लहजा दूसरों के लिए मयार था? अरबी में बहुत से लहजे हैं जबान, किस कबीले का? कबीला औस, कबीला खजरज, कबीला कुरैश? कबीला कुरैश। कबीला कुरैश, बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त। फाउंडेशन यूनिवर्सिटी से दूसरा सवाल, हजरत अली अलैहिस्सलाम के भाई हजरत जाफर तैयार किस जंग में शहीद हुए? ऑप्शन जंग बदर, दूसरा जंग मोता, तीसरा जंग खैबर। जंग मोता। जंग मोता, बिल्कुल दुरुस्त जवाब, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। और अब तीसरा क्वेश्चन हमारा रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी से, हजरत अबू तालिब के किन बेटों को, 4 बेटे थे आपके मशहूर, किन बेटे को रसूलुल्लाह ने शुरू दिन ही से अपनी परवरिश में ले लिया था? हजरत अली करमुल्लाह। हजरत अली, ऑप्शन भी नहीं पूछा, बिल्कुल दुरुस्त जवाब। पढ़ के आए हैं बच्चे, तैयारी करके आए हैं। जी बेटा, फाउंडेशन यूनिवर्सिटी की सहरे कौनैन और कुर्रतुल ऐन, किस हस्ती की कब्र में रसूल पाक पहले खुद लेटे, उनको अपना कुर्ता कफन के तौर पे दिया? ऑप्शन देता हूँ, हजरत आमना, अपनी चची हजरत फातिमा बिनते असद। बिल्कुल दुरुस्त जवाब। इन्होंने भी ऑप्शन नहीं लिए और मेरा ख्याल है 3-3 सवाल मुकम्मल हो गए। अब बेटा है बजर राउंड, जो बजर दबाएगा
बजर आपने फौरन दबाना है, लेकिन जवाब फौरन नहीं देना। महविश आपको बताएंगी कि किसका बजर पहले। फिर आपने एक बार बजर आपने बजाया, जवाब गलत हो गया, आपका कोई नंबर नहीं कटेगा। बजर आपने बजा दिया और सोचना शुरू कर दिया, -5। बजर के बाद फौरन जवाब, बजर के बाद सोचना शुरू किया, फौरन -5। जवाब गलत आ गया तो कोई बात नहीं, हाँ। लेकिन फौरन जी जी दोनों बजर बजाइए जरा। अरे बेटा बहुत बहुत लेट, आप फिर बजाइए दोनों। आप थोड़ा लेट हैं तो आपने जरा तेज होने। रसूल अल्लाह ने ये किससे फरमाया था? कुछ काफिर आए थे रसूल के पास कि किसी शख्सियत के पास कि रसूल अल्लाह को तबलीग से रोक दें। रसूल अल्लाह ने ये किससे फरमाया कि अगर कुफार मेरे एक हाथ में आफ्ताब और दूसरे हाथ में महताब। जी अपने चचा हजरत अबू तालिब। हजरत अबू तालिब से। तो फाउंडेशन यूनिवर्सिटी ने रिस्क लिया, लेकिन रिस्क कामयाब हो गया। खानदान बनु हाशिम शेब अबू तालिब में कब मैसूर हुआ? 7 हिजरी, 8 हिजरी, 9 हिजरी? 9 हिजरी। नहीं बेटा ये 7 हिजरी है, तो ये गलत हो गया, लेकिन माइनस नहीं होंगे, गलत हो बजर के गया। बाद फौरन जवाब, पिछला जवाब का जो आंसर है वो फाउंडेशन यूनिवर्सिटी ने दिया था। हाँ। जी अगला सवाल। जी अगला सवाल हम करेंगे। नवाब सलीमुल्लाह, ये तारीख से जवाब है। नवाब सलीमुल्लाह की अंजुमन का नाम क्या था? अंजुमन इस्लाम, जी मेडिकल, अंजुमन इस्लाम, अंजुमन मुतीय इस्लाम, अंजुमन फैज इस्लाम? अंजुमन इस्लाम। नहीं बेटा अंजुमन मतीउल इस्लाम था। आपने बगैर सोचे बजा दिया था, लेकिन बहरहाल कोई बात। जंग खंदक में खंदक जिसके मशवरे से खोदी गई? जी फाउंडेशन, हजरत सुलेमान फारसी। हजरत सलेमान फारसी, बिल्कुल ठीक। इंग्लिस्तान से वापसी पर मौलाना मोहम्मद अली जौहर किस स्कूल के प्रिंसिपल मुकर्रर हुए? फाउंडेशन, ये मेडिकल यूनिवर्सिटी, अलीगढ़। रामपुर, अलीगढ़ के नहीं थे। तो दोनों से ही सवाल होगा, एक से। जी अब बजर, अब तो बजर है। सुलह हुदैबिया का वाकया किस सने हिजरी में पेश आया? जी मेडिकल, 9 हिजरी। नहीं बेटा आप जल्दी जवाब दे देते हैं। आप ऑप्शन सुन लिया करें। ये 6 हिजरी को आया था, ऑप्शन 6 हिजरी में। उसके बाद तो फिर सुलह के बाद फिर वो गए। और तो खैबर का कला हजरत अली के हाथों फतह हुआ। काफी पहले मुसलमानों ने कोशिश की, लेकिन फतह नहीं हो सका था। किस बड़े पहलवान को हजरत अली ने कत्ल किया और ये मार्का सर हो गया? ऑप्शन जी फाउंडेशन यूनिवर्सिटी। ऑप्शन पहले ऑप्शन सुनने चाहिए थे, उसके बाद -5 हो गया। नहीं बेटा -5। पहले आप फाउंडेशन यूनिवर्सिटी के मरकब। नहीं अब बेटा आप तो देखिए बस हो जाता है बेटा इस तरह। लेकिन आप ना आपने वो करके और फिर ऑप्शन का आपने इंतजार करना है। जब आपने ये कहा ना कि ऑप्शन और आपने बजर पहले बजा दिया, -5, कोई बात नहीं, इसी से आदमी सीखता है। कबीले कुरैश में एक खानदान की हैसियत गुले सरसब्ज की थी, गुले सरसब्ज की थी, यानी बहुत नुमाया था, बहुत फजीलत थी। इस कबीले का नाम? बनु हाशिम। आप जब ये कहें तो ठीक है, बनु हाशिम। हाँ बनु हाशिम बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। लेकिन बेटा जब महविश कहेंगी फिर आपने देना है। अब जब अब्राहा ने मक्का पर हमला किया तो उस वक्त जमजम के मुतवल्ली कौन थे? हजरत अब्दुल मुत्तलिब, हजरत हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब, हजरत अब्बास? जी फाउंडेशन, हजरत अब्दुल मुत्तलिब। हजरत अब्दुल मुत्तलिब बिल्कुल दुरुस्त। विजुअल्स पे अब आते हैं अब्दी साहब। अच्छा हम विजुअल पे आ गए। चलिए तो माशाल्लाह दोनों टीम्स बहुत अच्छा खेलें। ये थोड़ा लक का भी होता है और मालूमात का भी होता है और जहन की वक्त, लेकिन दोनों टीमें बहुत जेन्युइन खेल रही हैं। मैं बहुत इनकी तारीफ करूंगा। पहला राउंड जिससे सवाल किया जाए वही जवाब देगा। रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी। रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी। नवाब मोहसिन मुल्क। बिल्कुल दुरुस्त जवाब भाई, माशाल्लाह। बिल्कुल सर सैयद के साथी और मुस्लिम लीग के बानियों में से भी। जी फाउंडेशन। जैसे आखिर में इनके मुल्क आता है, इनके भी आता है। वकारुल मुल्क। वकारुल मुल्क बिल्कुल दुरुस्त जवाब। जी अगली तस्वीर रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी। जी रावलपिंडी बिल्कुल सही। अब्दुल कदीर खान।
بالکل آپ کا سوال تھا بیٹا، آپ نے نہیں بولنا، کچھ کہیں مشکل ہو تو کہیں آسانی بھی ہو جاتی ہے. جی فاؤنڈیشن یونیورسٹی کا عیدی ہیں جی عبدالستار عیدی. عبدالستار عیدی، بالکل درست جواب. اب جو آگے دو آ رہے ہیں میں آپ کو ہنٹ دوں گا دونوں کو. آپ یہ ذرا ہمارا ویژولز ہے، ہاں اس کا بزر ہے، بزر آپ یہ نے ہمارا دبانا ہے، بزر پھر ہے. کوئی ہنٹ یہ نہیں پھر ہے سے بزر بعد میں نا. ہاں چلیں بزر سے پہلے نجف میں ایک بہت بڑی ہستی کا روزہ ہے یہ. جی میڈیکل یونیورسٹی. امام حسین. نہیں بیٹا، آج جن کی شہادت ہے تھوڑا حضرت علی علیہ السلام اور امام حسین کا کربلا میں ہے، ٹھیک ہے، نجف میں. چلیے جی، جی جس مسجد میں حضرت علی کو شہید کیا گیا. اس سے بڑا ہنٹ نہیں ہو سکتا. مسجد جی، کوفہ. مسجد کوفہ، بالکل درست جواب، بالکل درست. اور آگے جی آپ صاحب بریک کی جانب بڑھنا ہے، بریک کے بعد جو ہمارا باقی میں تو سوچ رہا تھا آپ نے اتنی دیر سے بریک نہیں لی. بریک کے بعد باقی جو ہمارا حصہ رہ گیا انشاءاللہ آفٹر بریک. سو ناظرین ہمارے ساتھ ہوگا، ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. اب افطار ٹرانسمیشن میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. کوئز کا ہمارا جو ہے سیگمنٹ ہے وہ جاری ہے اور آخری راؤنڈ ہمارا جی راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی اور فاؤنڈیشن یونیورسٹی. آخری راؤنڈ کے اب آخری بزر کا ہے یہ راؤنڈ. بزر کے بزر کوشچن راؤنڈ ہے ہے یہ. ہمارے بہت زبردست نعت خان سبحان اللہ. جی میڈیکل یونیورسٹی. محمد عبدالرؤوف صاحب. بالکل درست، عبدالرؤوف روفی. ڈرتے ڈرتے کہا لیکن جی لیکن کاجی اگلا ویژول لائیے. جی اگلا ویژول. انتقال ہو چکا، بہت ہی سریلے نعت خان تھے. میڈیکل. امجد صابری. نہیں بیٹا یہ تو بالکل ہی کوئی تکا، یہ تو وہ بالکل قوال تھے. ایکسٹرا. یہ نعت خان ہیں یوسف میمن. جی ایک آپ لوگوں نے پہچان لی اور ایک نہیں پہچان یہ لی. ہمارا راؤنڈ اختتام پذیر. اب عبدی صاحب ریزلٹ کی طرف آتے ہیں. جی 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 ادریس صاحب آپ اناؤنس کریں گے یا عقیلہ صاحب آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت دلچسپ مقابلہ دیکھنے کو ملا، خاصا اتار چڑھاؤ نظر آیا. پہلے راؤنڈ میں راولپنڈی میڈیکل کالج 30 اور فاؤنڈیشن یونیورسٹی 20 ہاں صحیح. اور بزر راؤنڈ آیا، ہاں اس میں راولپنڈی میڈیکل کالج میڈیکل یونیورسٹی نے 40 ہو گئے ان کے، اور فاؤنڈیشن کے ہو گئے 45. اچھا یہاں فاؤنڈیشن جیت رہی تھی. ہاں پھر آگے ویژول راؤنڈ آیا، اس میں بھی فاؤنڈیشن یونیورسٹی سبقت لے رہی تھی. اچھا 65 نمبر ٹوٹل بن گئے اور راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی کے 60. ہاں ہاں لیکن آخری راؤنڈ جو کہ بزر راؤنڈ تھا، اس میں راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی نے سبقت لی اور ان کے 80 نمبر ہو گئے، جبکہ فاؤنڈیشن یونیورسٹی کوئی نمبر نہ لے سکی اور -5 بھی ہو چکے تھے. تو یوں راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی 80 نمبر لے کر پہلے نمبر پر زبردست. اور دوسرے نمبر پر فاؤنڈیشن یونیورسٹی 65 نمبر لے کر. جی بہت ہی اچھا مقابلہ. بہت یعنی آج کی ونر ہماری راولپنڈی راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی. بہت لیکن بہت مبارک ہو. فل مارکس ٹو فاؤنڈیشن یونیورسٹی بھی انہوں نے بڑا خوبصورت مقابلہ کیا اور زیادہ اس میں وہ آگے رہے. تو یہ مقابلہ ہے، ذہنی آزمائش ہے. دونوں ٹیمز کو فل نمبر ہم دیں گے. بالکل جی لیکن بالکل. جیت ظاہر ہے راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی کی. بہت بہت مبارک ہو آپ کو، اور فاؤنڈیشن یونیورسٹی کی ٹیم آپ کو بھی مبارک ہو. گفٹس آپ دونوں ٹیمز کے لیے ہمارے پاس ہیں جو کہ ایکو اسمارٹ مارکیٹنگ کی جانب سے آپ دونوں ٹیمز کے ساتھ جائیں گے. ناظرین بریک کی جانب بڑھنا، بریک کے بعد ہمارا ڈیبیٹ کا سیگمنٹ ہوگا. سو ہمارے ساتھ ہوگا، ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. میں کہیں گے خوش آمدید. انٹرسٹنگ ہمارا سیگمنٹ ڈیبیٹ کا جو کہ اب شروع ہو چکا ہے. عادل صاحب ٹائم شارٹ ہے تو جلدی سے ناظرین کو بتائیے. جی کیا صرف
قسمت ہی کامیابی کی کنجی ہے، یعنی قسمت پر دار و مدار ہے کامیابی کا. یہ ہمارے کوارٹر فائنل ہے، ٹھیک ہو گیا. اور ان کوارٹر فائنل میں جیت کے لوگ سیمی فائنل میں جائیں گے. محمد یہ عبد الوہاب راولپنڈی میڈیکل یونیورسٹی کے، آپ اس موضوع کے حق میں بولیں گے. آپ کا بیٹا ٹائم شروع ہو گیا. صدر علی وقار، اس ایوان باشعور میں پیش کردہ قرارداد ہے کیا صرف قسمت ہی کامیابی کی کنجی ہے؟ میں جب خمخانہ ہست کا دروازہ کھول کر نگار خانہ حیرت میں داخل ہوا تو قسمت کا مطالعہ کرنے میں سامنے منقش دیوار پہ مجھے امام علی علیہ السلام کا یہ قول دکھائی دیا کہ قسمت کے دو حصے ہوتے ہیں. ایک وہ حصہ جو جامد ہوتا ہے، جو ساکن ہوتا ہے، جسے تقدیر کہا جاتا ہے. انسان کے ماں باپ، اس کی عمر، اس کا قد کاٹ، اس کا رزق، یہ تقدیر کہلاتا ہے. قسمت کا دوسرا حصہ نصیب کہلاتا ہے. نصیب وہ حصہ ہے جو بدل سکتا ہے. نصیب وہ حصہ ہے جو بدل سکتا ہے محنت کے ساتھ، جو بدل سکتا ہے پختہ عزائم کے ساتھ، جو بدل سکتا ہے اچھے فیصلوں کے ساتھ، اور جو بدل سکتا ہے خیر اور دعا کے ساتھ. تو سب سے پہلے اس ایوان میں تو یہ بات طے ہو گئی کہ قسمت کسی جھیل کے گدلے پانی کی طرح ساکن اور جامد شے کا نام ہرگز نہیں ہے، بلکہ یہ ایک متحرک اور قابل تغیر چیز ہے. اسی لیے تو اقبال نے کہا تھا کہ دے رہا ہے اپنی آزادی کو مجبوری کا نام، ظالم اپنے شعلہ سوزاں سے خود کہتا ہے دودھ. صدر علی وقار، اب اس ایوان میں میں آپ کے سامنے وہ عوامل پیش کروں گا کہ جن سے ہماری قسمت بدل سکتی ہے. نمبر 1، محنت. جی ہاں صدر علی وقار، صدیوں سے گمراہی کی ظلمتوں میں ڈوبی ہوئی قوم کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ٹائم آپ کے دلیل اور زور بیان آ گیا. عمر حیات قائد اعظم یونیورسٹی کے اس عنوان کے خلاف بولیں گے. آپ کا ٹائم شروع ہو گیا. بے مار کا دنیا میں ابھرتی نہیں قومیں، جو ضرب کلیمی نہیں رکھتا وہ ہنر کیا. صدر علی وقار، آج کی پیش کردہ قرارداد کیا کامیابی کا دار و مدار قسمت پر ہے؟ صدر علی وقار، میں اس قرارداد کی بھرپور مخالفت کرتا ہوں. ارشاد باری تعالیٰ ہے وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور انسان کے لیے وہی ہوگا جس کی اس نے کوشش کی. صدر علی وقار، نکمے، ناکار، سست اور نااہل لوگوں کا خود اعتصادی کی بجائے ناکامی کا ذمہ دار تقدیر، نصیب، مقدر اور قسمت کو ٹھہرانا ریت اس نگر کی ہے اور جانے کب سے ہے. صدر جی وقار، اس طرف سے آئے قسمت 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 اور قسمت کا راگ الاپنے والے، ستاروں کے چال اور طوطے کی فال پر سر پھینکنے والے یہاں دلائل پیش کرنے کی بجائے ہمیں قصے اور کہانیاں سنائیں گے، لیکن میں ان کی کوئی کہانی چلنے نہیں دوں گا اور دلائل سے یہ ثابت کروں گا کہ کامیابی کا دار و مدار قسمت پر نہیں بلکہ محنت پر ہے، کیونکہ پھول یوں ہی کھلا نہیں کرتے، بیج کو دفن ہونا پڑتا ہے. صدر جی وقار، کامیابی اجتماعی ہو یا انفرادی، دنیاوی ہو یا اخروی، اس کا تعلق صرف اور صرف محنت سے ہے. انسان نے چاند پر قدم رکھنے میں کامیاب ہوا تو وجہ قسمت نہیں محنت تھی. انسان کی اعضاء. ٹائم اپ بیٹا، تھینک یو ویری مچ. آپ کا زور بیان، آپ کے دلائل سب ہمارے سامنے آ گئے. اور اب روسٹرم پر آئیں گے لاریب حسن قائد اعظم یونیورسٹی اور محمد اعتزاز رفا یونیورسٹی کے ہمارے جج صاحبان بھی بہت تندہی کے ساتھ. لاریب حسن جو کہ حق میں بولیں گے. جی لاریب حسن، آپ کا ٹائم جو آپ حق میں بولیں گے شروع ہو گیا. صدر فہم و ادراک اور ایوان خوددار و بے باک، السلام علیکم. دولت نہیں کام آتی جو تقدیر بری ہو، قارون کو بھی اپنا خزانہ نہیں ملتا. جناب صدر، یوں تو آج کی جدید دنیا میں کوئی بندہ قسمت پر یقین رکھنے کو تیار نہیں ہے، لیکن اس کو یہ معلوم نہیں ہے کہ آنے والے کال میں اس کی قسمت میں کیا لکھا گیا ہے. کیونکہ صدر علی وقار، اگر آپ کی قسمت میں موت لکھی گئی ہے تو آپ جتنی محنت کریں، جتنی کوشش کریں، آپ موت کو ہرگز نہیں ٹال سکتے. صدر علی وقار، آج کے اس ایوان میں یہ چیخ چیخ کر کہوں گا کہ قسمت کامیابی کی کنجی ہے، اور میں اپنے دلائل کے ساتھ اس بات کو ثابت کروں گا اور ایوان بالا تک اس بات کو پہنچاؤں گا کہ جن لوگوں نے قسمت کی دیوی کو لات ماری ہے ان لوگوں نے کامیابی حاصل نہیں کی. کیونکہ قسمت کی بساط پر تقدیر کے پیادے تدبر و تدبیر کے بادشاہوں کو لے کے چلے آئے ہیں. کیونکہ شداد اپنی رانائیوں کو لے کر ایک جنت بناتا ہے، اور آخرکار جب قسمت کی دیوی اس کا ساتھ چھوڑتی ہے تو اسی جنت کے دروازے پر ہی ڈھیر ہو جاتا ہے. جب کسی شخص کی قسمت میں تخت و تاج لکھا ہوتا ہے
तो वो कुएं में गिरा हुआ बच्चा जो सबकी नजर में मर जाता है, लेकिन मिस्र का तख्तो ताज उसकी बादशाही का गुण गा रहा होता है। जब किस्मत जागती है तो हजरत मूसा को दरिया रास्ता देता है, जब किस्मत जागती है तो हजरत फिजा तख्तो ताज बादशाही छोड़कर। थैंक यू वेरी मच। सब अपना जोरे बयान खूब इस्तेमाल कर रहे हैं। मोहम्मद एतजाज, रिफा यूनिवर्सिटी, आपका टाइम शुरू होता है। सच है जो बात सरेदार सुनाई जाए, एक नहीं हाँ कई बार सुनाई जाए, ये जो किस्मत है मुकद्दर है नहीं मानता मैं, वही काम आई है जो मेहनत से कमाई है। सदर अली वकार, इस ऐवान में मेरे आने का मकसद एक ऐसे ग्रोह को बेनकाब करना है कि जो जालिम के आगे सर उठाने के बजाय कभी मोहम्मद बिन कासम, कभी तारिक बिन ज़ियाद तो कभी सलाहुद्दीन अयूबी का इंतजार करता है। जनाब सदर, एक ऐसा ग्रोह के जो कामयाबी का सेहरा मेहनत से उतार कर जबरदस्ती किस्मत के सर पर रख रहा है। जनाब सदर, ऐसे मलाह के जो तूफान में मौजू का मुकाबला करने के बजाय किस्मत के चप्पू चला रहे हैं। सदर अली वकार, ऐसे फिलासफर के जो मेहनत, कोशिश, काम और काम के फलसफे को रद्द करके कभी बंगाली बाबा, कभी आमिल बाबा तो कभी नजूमी से किस्मत बदलने के तावीज़ लिखवाकर बगैर मेहनत के कामयाबी के ख्वाब देख रहे हैं। जनाब सदर, ऐसे प्यासे के जो प्यास बुझाने के लिए कुएं के पास जाने के बजाय मुकद्दर से कुएं को खींच रहे हैं। जनाब सदर, ऐसे साइंसदान कोई खदारू टन लोहे को आसमां की बुलंदियों को छूता देखकर बजाय मेहनत करने के लगातार किस्मत के गीत गा रहे हैं। सदर अली वकार, इनसे मेरा एक सवाल है कि अगर कामयाबी का दारो मदार किस्मत पर है तो माइक्रोसॉफ्ट का बानी कोई अमील बाबा क्यों नहीं? जनाब सदर, अगर कामयाबी का दारो मदार किस्मत पर है तो फेसबुक और ट्विटर का मालिक कोई। थैंक यू वेरी मच बेटा, थैंक यू वेरी मच। जजेस के लिए बहुत मुश्किल, चारों हमारे कंटेस्टेंट्स ने बहुत खूबसूरत खिताब किया और बहुत आली शान डिबेट की, और मेरा ख्याल है जजेस का काम काफी और आपका काम भी काफी मुश्किल क्योंकि टाइम खत्म हुआ जाता है। तो बाकी स्टूडेंट्स भी हमारे आ जाए जी, इधर टाइम मैनेजमेंट आपने करनी है। तो जी प्रोफेसर डॉक्टर अकीला आसिफ साहब, हमारा टाइम बहुत कम है, जल्दी जल्दी से दिलों की धड़कनें जो तेज हैं इनको इनकी अपनी रफ्तार दे दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मुकाबला जो है तमाम तालिब इल्मों ने बहुत अच्छी तरह से किया और बहुत अच्छा मेयार, तकरीर का एक बहुत अच्छा मेयार पेश किया। आप सबका अंदाज़ जो है वो बहुत अच्छा है, और ये जो रिज़ल्ट्स हैं ये बस आपकी एक थोड़ी सी जजमेंट, इसलिए कि जजमेंट जो लफ्ज़ है ये बड़ा ख़तरनाक सा है, जजमेंट नहीं है बल्कि ये सिर्फ आपकी हौसला अफजाई के लिए है। हमें पोजीशंस तो देनी है लेकिन ये कोई ना समझे कि कोई बहुत ज़्यादा ऊपर या बहुत ज़्यादा नीचे है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले जिनका जो मेरे पास रिज़ल्ट्स हैं, दो के मेरे पास नंबर बराबर आ रहे हैं। अच्छा। उमर हयात और अब्दुल वहाब। हमने जिन पे ये परखा है, उमर हयात कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी और अब्दुल वहाब रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी, और ये क्वार्टर फाइनल का राउंड है और इसके बाद आपने सेमीफाइनल में जाना है। हमने 3 मेयार रखे इसके लिए कि आपके दलाइल कितने अच्छे थे। हमने दलाइल का मेयार देखा, तलफ़्फ़ुज़ का मेयार देखा और आपकी खुद एतमादी देखी। तो ये मोटा सा एक हमने असूल बनाया था कि हम इस पे आपको परखेंगे क्योंकि तो हमारे इस राउंड से दो आगे जाना है। दूसरा उसके बाद जो दूसरे नंबर पे इनके 47 मार्क्स आ रहे हैं दोनों के। अच्छा। जो बराबर हैं उमर हयात के और अब्दुल वहाब के। मोहम्मद एतजाज जो हैं उनके 48 हैं और लारैब हसन जो हैं कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से, इनके 52 नंबर आए। अच्छा अच्छा, जी कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से लारैब कौन है, जरा जल्दी से दो। पहले नंबर पे लारैब हसन कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी, दूसरे नंबर पे मोहम्मद एतजाज रफा यूनिवर्सिटी, और तीसरे नंबर पे दोनों हैं उमर हयात और अब्दुल वहाब। अच्छा, आपने दरअसल रिवर्स रिजल्ट बोला था, ठीक है। तो पहली पोजीशन थोड़े नंबरों के साथ जी मैंने पहले कम नंबरों वाले, क्योंकि असूल ये होता है कि पहले कम का बताएं और आखिर में ज्यादा। बिल्कुल, तो मुबारक हो। लेकिन मैं आप सबको मुबारक दूंगा, सब ने तकरीबन बस एज थोड़ा बहुत फर्क है। चलें जी, लारैब हसन बहुत बहुत मुबारक हो, आप सेमीफाइनल का हिस्सा बन गए। बाकी जो स्टूडेंट्स दो जाएंगे इनमें से फर्स्ट एंड सेकंड, यानी कि लारैब हसन और मोहम्मद एतजाज, ये दो जाएंगे। बहुत बहुत मुबारक हो आप तमाम स्टूडेंट्स को। इको स्मार्ट मार्केटिंग की जानिब से गिफ्ट्स हैं वो आप सब स्टूडेंट्स के साथ ही जाएंगे। वेल नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त हो जाता है, कल फिर आएंगे। ये तमाम तर हमारे सेगमेंट्स होंगे, सो अभी तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।